अस्सलाम वालेकुम। बचपन से मेहनत को शाकार बनाया और आला मुकाम पाया। सब्र करना सीखो, वक़्त से पहले फूल नहीं खिलते। ताकतवर हो, अक्लमंद हो, क़ुव्वत भी रखते हो, लेकिन ये नहीं जानते कि इनको कहाँ इस्तेमाल करना है तो तुम्हारी सारी मेहनत हवाओं में उड़ जाएगी। ये जुमला किसी आम इंसान का नहीं बल्कि उम्मत मुसलमा के एक अजीम लीडर जो तमाम लोगों के दिलों पर राज करते हैं, रजब तैयब उर्दुगान का है। बहुत से लीडर को आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, लेकिन रजब तैयब उर्दुगान की बात उनकी ज़िंदगी बेमिसाली है। मैं कोशिश करूंगा कि चंद अल्फाजों में उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ ना कुछ आपको बता सकूं। मुस्लिम दुनिया में जिसका सबसे ज़्यादा जिक्र किया जाता है वो रजब तैयब उर्दुगान है, और वो इस वक्त तुर्की के प्रेसिडेंट हैं और इससे पहले वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं उनके। रजब तैयब उर्दुगान के बारे में हम ये तो जानते हैं कि दुनिया में कहीं पर भी कोई मुसलमानों के बारे में बात हो तो रजब तैयब उर्दुगान मुतहरिक नज़र आते हैं। अगर तो वो प्रैक्टिकली किसी की मदद कर सकें तो प्रैक्टिकली करते हैं, अगर बात कर सकें तो बात करते हैं, और अगर कुछ भी नहीं तो उनके साथ ज़रूर खड़े होते हैं और अपना वोट हमेशा मुसलमानों के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए मुसलमानों के अंदर इनकी इतनी ज़्यादा मकबूलियत है। ये मकबूलियत इनको एकदम से अचानक से नहीं मिली, बल्कि ये विद द टाइम इनको आस्ता आस्ता मिली। ये आदमी ऐसा क्यों है और ये क्या करना चाहता है और ये क्यों ऐसा बन गया, इसको जानने के लिए हमें इनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ जानना होगा, ताकि हम इस आदमी के बैकग्राउंड के बारे में जान सकें और हमें पता चले कि ये कहाँ से आया और ये क्या चाहता है और किन हालात में ये पढ़ा और किस किस्म के नज़रियात का ये हामी है। तब ही आपको पता चलेगा कि रजब तैयब उर्दुगान किस किस्म का इंसान है और पता चलेगा वो इस वक्त मुसलमान दुनिया में इतना मकबूल क्यों है। तो आगाज़ करते हैं उनकी ज़िंदगी का। रजब तैयब उर्दुगान 26 फरवरी 1954 को इस्तांबुल के शहर कासम पाशा में पैदा हुए। आपकी इब्तदाई तालीम वहाँ के ही एक स्कूल में हुई, और जिस स्कूल से आपने तालीम हासिल की वो भी एक मजहबी नोयत का स्कूल था। और वो किस किस्म का था स्कूल, ये समझना भी थोड़ा ज़रूरी है। वो ये था कि 25% तालीम बच्चों को जो दी जाती थी वो कुरान मजीद की और अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक दिया करते थे, और इसमें सीरत नबवी के बारे में भी बताया जाता था। यहाँ से इन्होंने तालीम हासिल की और इसके बाद वो यूनिवर्सिटी चले गए, अंकारा यूनिवर्सिटी ऑफ इकोनॉमिक्स तब उस यूनिवर्सिटी का नाम था, लेकिन अब इस यूनिवर्सिटी का नाम मरमरा यूनिवर्सिटी रख दिया गया है। रजब तैयब उर्दुगान ने वहाँ से बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री हासिल की और बाद में सियासत में कदम रखा। 1976 में आपने सियासत का आगाज़ किया, लेकिन इससे पहले भी मैं कुछ आपको मज़ीद बताना चाहूँगा उनकी ज़िंदगी के बारे में कि रजब तैयब उर्दुगान को बचपन में उनके वालिद 2.5 लीरा दिया करते थे। लीरा तुर्की की करेंसी का नाम है। जो 2.5 लीरा इनको मिला करते थे ये उनको रखते, और उस दौर में ये 2.5 लीरा $1 से भी बहुत कम होता था, और इसको रख के ये पोस्टल कार्ड खरीद लेते थे। उस वक्त में क्योंकि इंटरनेट नहीं था, व्हाट्सअप फैसिलिटीज़ नहीं थी, लेकिन इस वक्त इंटरनेट व्हाट्सअप फैसिलिटीज़ हैं, इसलिए पोस्टल कार्ड का इस्तेमाल नहीं किया जाता, लेकिन तब पोस्ट कार्ड ही इस्तेमाल किए जाते थे। तो ये वो ख़रीद लेते थे और उनको बेचा करते थे। इसके अलावा रजब तैयब उर्दुगान गर्मियों में जहाँ पर ट्रैफिक ज़्यादा जाम होता था या ट्रैफिक का ज़्यादा रश होता था, वहाँ पर जाकर पानी और नींबू पानी बनाकर भी बेचा करते थे। उसके अलावा इन्होंने ये भी काम किया है कि एक लंबा गाउन पहन लिया करते थे और एक रेडी नमा शक्ल उनकी साइकिल जो 3 पहियों वाली थी, एक तिलों वाली जैसी रोटी जो कि पाकिस्तान में तो नहीं लेकिन जो तुर्की जाते हैं तो वहाँ पर इसको बहुत मकबूलियत हासिल है, वहाँ पर जाएँ तो तिलों जैसी रोटी मिलती है। ये उस रोटी को भी बेचा करते थे और अपने आमदनी का ज़खीरा बनाया हुआ था इन्होंने। उसके बाद रजब तैयब उर्दुगान ने कासम पाशा शहर के अंदर ही एक स्टेडियम था फुटबॉल का, उसको ज्वाइन किया। एक छोटा सा क्लब था, लोकल क्लब, वहाँ से खेलना शुरू किया और एक आप बहुत अच्छे फुटबॉलर बन गए, लेकिन आपको वो छोड़ना पड़ा। उसकी वजह ये थी कि आपके वालिद ये नहीं चाहते थे कि आपका इसके अंदर आगे जाकर फ्यूचर बने, क्योंकि उस वक़्त तुर्की के अंदर इस फुटबॉल का कुछ भी फ्यूचर नहीं था, तो आपके वालिद भी ये चाहते थे कि आप इसके अंदर आगे ना जाएं। रजब तैयब उर्दुगान को सूफी आज़म से बहुत मोहब्बत थी। जिस फुटबॉल स्टेडियम में रजब तैयब उर्दुगान खेला करते थे उसका नाम अब रजब तैयब उर्दुगान स्टेडियम रख दिया गया है। रजब तैयब उर्दुगान का ज़्यादातर फोकस सूफीज़म में था और ये नक्शबंदी फ़िरके से बिलोंग करते थे। 18 साल की बहुत ज़्यादा जदोजहद के साथ कि एक ऐसे मुकाम पर पहुँचे कि इन्होंने सियासत में कदम रखा। बहुत ही ज़बरदस्त तकरीर किया करते थे। फिर इनको मौका मिल गया, एक मौका ये मिला कि इनको इस्तांबुल का मेयर बना दिया गया, और इस्तांबुल का मेयर भी उस वक्त बनाया गया था जब इस्तांबुल के हालात बहुत ख़राब थे। हालात कुछ इस तरह के थे कि वहाँ की सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। यहाँ की सड़कें ख़राब थी, ट्रैफिक जाम रहता था, और इवन लॉ एंड ऑर्डर कोई सिस्टम नहीं था।
جو امیر کام کرتے تھے ان کی ہی سنی جاتی تھی، امیروں کا ہی لا ہوتا تھا، غریب کی کچھ نہیں سنی جاتی تھی۔ یہاں کے گٹر ابلے ہوتے تھے، سب روڈز خراب ہوتے تھے اور کوئی بھی اس کی بہتری کی طرف نہیں تھا جاتا، اور ایون ڈیٹ کہ استنبول شہر نے ہی بہت زیادہ قرضہ لیا ہوا تھا اور بالکل غربت کے شہر میں یہ شامل ہوتا تھا۔ لیکن رجب طیب اردوغان کو موقع ملا اور وہ اس شہر کے میئر بن گئے، اور رجب طیب اردوغان نے پورے 4 سال بعد اس شہر کی قسمت کو ہی بدل کے رکھ دیا، اور 1998 کے اندر یہ شہر ایسا ہوا کہ اس کے بہترین صفائی کے انتظامات، کھانے پینے کی اشیاء میں ملاوٹ نہیں رہی، اور بلکہ یہ دنیا کے بہترین شہروں میں شامل ہونے لگا، اور یورپ کے بھی بہت سے مقبول شہروں کے برابری میں یہ آ کر ٹھہرنے لگا۔ یہ طیب اردوغان کی محنت تھی، لگن تھی کہ جو اس نے اس شہر کو بدل کے رکھ دیا، اور لوگوں نے سوچا کہ اگر ایک شخص شہر کو بدل کے رکھ سکتا ہے تو وہ ملک کو بھی بدل کے رکھ سکتا ہے۔ لیکن اس وقت جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کرپشن بہت عام تھی، ترکی میں لا اینڈ آرڈر کوئی نہیں تھا، طاقتور ہی مضبوط ہوتا تھا اور غریب کی بالکل نہیں سنی جاتی تھی، اور اس حالات میں طیب اردوغان کا پرائم منسٹر بننا، پریزیڈنٹ بننا بہت مشکل تھا، لیکن محنت کی اور لگن کے ساتھ آگے بڑھتے چلے گئے، اور اس وقت ترکی کی یہ خواہش بھی تھی کہ یہ یورپی یونین کا حصہ بن جائے کسی بھی طرح، اور ان کے لیے وہ کسی بھی لیول تک جا سکتے تھے۔ 2001 میں رجب طیب اردوغان نے اپنی سیاسی پارٹی بنائی اور اس کا نام جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی رکھا۔ اس سے پہلے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ رجب طیب اردوغان ایک مرتبہ گرفتار بھی ہو چکے ہیں، اور وہ گرفتار کس وجہ سے ہوئے؟ وہ اس وجہ سے ہوئے کہ انہوں نے ایک نظم لکھی تھی ایک شاعر کی، اور اس وجہ سے وہ ان پر کلیم آیا کہ ان کو یہ نظم نہیں تھی پڑھنی چاہیے، اور اس وجہ سے گرفتار کر لیا گیا۔ لیکن اصل وجہ یہ نہیں تھی، اصل وجہ یہ تھی کہ یہ لوگوں میں بہت زیادہ مقبولیت پا رہے تھے، یہ جہاں پر بھی جاتے تھے لوگ ان کے مداح بن جاتے تھے۔ آپ کی موجودگی میں اسلام تیزی سے آگے کی طرف بڑھ رہا تھا، آپ کی وائف کو دیکھ کر جو وہاں کی خواتین تھی وہ سکارف کیا کرتی تھی، اس وجہ سے لوگ ان کے ساتھ جڑتے چلے آ رہے تھے، اور یہ بات جو اپوزیشن تھی ان کو پسند نہیں تھی، اور اس وجہ سے وہ ان کے خلاف بہت سی باتیں بنا رہے تھے۔ لیکن جب رجب طیب اردوغان نے جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی اپنی بنا دی تو انہوں نے سوچا کہ میں اس کے ساتھ لوگوں کے فلاح کے کام بھی کروں گا اور اپنا اسلام جو ہے وہ بھی میں پھیلاؤں گا۔ ان کے اندر ایک بہت بڑا مسلمان بیٹھا تھا جو ان کو ہمیشہ یاد کرواتا رہتا تھا کہ تمہارا ماضی کیا ہے۔ رجب طیب اردوغان ہمیشہ یہ سوچتے رہتے تھے کہ ان کی سلطنت عثمانیہ کس طرح قائم ہوئی تھی اور کس طرح ختم ہو گئی تھی، یہ ہمیشہ سوچتے رہتے تھے۔ آپ کی پارٹی بنی اور 2001 میں پارٹی کے بعد 2002 میں الیکشن ہوئے ترکی میں، اور مزے کی بات یہ کہ 2002 میں رجب طیب اردوغان کی پارٹی جیت گئی الیکشن، اور یہ وہاں کے پرائم منسٹر بن گئے۔ رجب طیب اردوغان لگاتار 3 مرتبہ پرائم منسٹر بنے رہے۔ 2014 میں رجب طیب اردوغان ترکی کے پریزیڈنٹ بنے، اور 2018 میں یہ دوبارہ پریزیڈنٹ بنے۔ رجب طیب اردوغان 2002 سے لے کر اب تک اقتدار میں چلے آ رہے ہیں۔ ان کے خلاف بہت سی بغاوتیں بھی ہوئی، اپوزیشن بہت سی باتیں کرتی تھی، لیکن نہیں، لوگوں کے دلوں میں کیونکہ ان کی محبت تھی اور یہ مقبولیت کی وجہ سے یہ پریزیڈنٹ بنتے آ رہے تھے۔ 2016 میں رجب طیب اردوغان کے خلاف ایک فوجی بغاوت کی گئی اور اس میں ملوث امریکہ تھا۔ رجب طیب اردوغان کے خلاف امریکہ نے فوجی بغاوت کروائی، اور جو یہ بغاوت کی گئی تھی اس کو لوگوں نے کچل کر رکھ دیا، کیونکہ لوگ رجب طیب اردوغان سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ لوگ ٹینکوں کے آگے لیٹ کے لوگوں نے کہا کہ اگر رجب طیب اردوغان کی طرف آؤ گے تو ہمیں کچل کر جانا ہوگا، اور اس وجہ سے اس فوجی بغاوت کو ختم کر دیا گیا اور انہوں نے اپنے پریزیڈنٹ کو ایوان صدر میں جا کر دوبارہ بٹھا دیا۔ یہ رجب طیب اردوغان کے لیے بہت بڑی بات تھی کہ وہ ایک چھوٹے سے گھر سے اٹھے اور لوگوں کے دلوں کی اتنی آواز بن گئی کہ وہ ان کے لیے ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے۔ اور اس بغاوت کے بعد رجب طیب اردوغان نے ایک زبردست کلین اپ آپریشن کیا اور تمام ان لوگوں کو جنہوں نے ان کے خلاف بغاوت کی تھی ان کو سزائیں دی۔ رجب طیب اردوغان ہر دل عزیز ہیں اور اس وقت ترکی کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، اور رجب طیب اردوغان پوری امت مسلمہ میں بہت مشہور ہیں، بہت مقبولیت رکھتے ہیں، لوگ ان سے محبت بھی بہت زیادہ کرتے ہیں۔ اور اس کی کیا وجوہات ہیں کچھ میں نے آپ کو بتا دی کہ ان کی ابتدائی زندگی میں کہ یہ ہر اس شخص کے ساتھ، ہر اس ملک کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے جن کو ان کی ضرورت ہوتی تھی، اور کچھ باتیں، کچھ وجوہات اور بھی ہیں جو کہ اب میں ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہوگی، میں نہیں بتا سکتا۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے ضرور شیئر کروں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔